बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नन बमुंग स्टार्ट को रेस्पिरेटरी सिस्टम। नन बमुंग स्टार्टिंग अखलू द रेस्पिरेटरी सिस्टम और द रेस्पिरेटरी सिस्टम पर बारे की बमुंग लग जनरल इंट्रोडक्शन को बिया बा स्टेप बाय स्टेप यो आर्गन पर डिटेल सरवायु याद साथ ही रेस्पिरेटरी सिस्टम चीज़े दा मेनली द द्री चीज़ों ने जोड़ ले सोना द तीन चीज़ों ना यो तमुंगवायु रेस्पिरेटरी प्रोसेस द्वेमी मुंसरा रेस्पिरेटरी ट्रैक सिवेले का रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट लारा रेस्पिरेशन चिकमा लारा दा बकमा लारा बाने ची रेस्पिरेशन कीगी और दरेम दे मुंसरा रेस्पिरेटरी मसल्स का रेस्पिरेटरी मसल्स गुरियात साथी रेस्पिरेटरी सिस्टम द मेन दृश्य न जोड़ ले द रेस्पिरेटरी ट्रैक ना और पदे ट्रैक की दन न सिकेगी पदे लार की दन न सिकेगी रेस्पिरेटरी प्रोसेस और द रेस्पिरेटरी प्रोसेस द चाप थ्रू कीगी द रेस्पिरेटरी मसल्स पर थ्रू सही ना द मसल्स कंट्रैक्ट कीगी और रिलैक्स कीगी और दी ट्रैक पुत्रुबानी रेस्पिरेटरी प्रोसेस सशे कई आकर गई नो दाई लार दा दाई सेंटर दे दाई रूट दे दाई सड़क दे और दा सशे दे प्रोसेस दे और दा मसल्स चिकम दी द हेल्प बानी दा प्रोसेस पदी ट्रैक की सही ना उस रेस्पिरेटरी प्रोसेस याद साथ ही रेस्पिरेटरी प्रोसेस की मेन से भी ब्रीथिंग सिवेले का ब्रीथिंग और बल द्वेम वी रेस्पिरेशन सिविल रेस्पिरेशन ब्रीथिंग मुंग सतवायु ब्रीथिंग मुंगवायु जनरल इनटेक एंड आउटफ्लो ऑफ एयर हवा दन्ना खिस्तल वापस बार तइस्तल दे तमंगवायु ब्रीथिंग सही दा चे सामुंग सवाखलु इंस्पिरेशन एक्सपायरेशन दे तमंगवायु सा ब्रीथिंग सा अखिस्तल द बार माहौल ना हवा वाखली और चर तलाड़शी लंग्स तलाड़शी और वापस द लंग्स ना हवा वाखली और बार माहौल लेवर की दे तवई ब्रीथिंग और दे त जनरल जमुन खलक रेस्पिरेशन हुम वई सोर तवई रेस्पिरेशन वरता हुम वई द दी ब्रीथिंग या रेस्पिरेशन चिकमी याद साटे टू पेजेस सो पेज वी टू पेजेस दा पर दो पेजों की पर दो मरहलों की यो मरहला चिकमी अगर तमंगवायु इंस्पायरेशन हवा दन्ना अखिस्तल दी तमसवायु इंस्पायरेशन द्वेमुई एक्सपायरेशन हवा बाहर विस्तल हवा वापस बाहर तरह विस्तल इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन इंस्पायरेशन पहला पेज दे एक्सपायरेशन द्वेम पेज दे नुपदी ब्रीथिंग या रेस्पिरेशन चिकम दे दा फॉर टू पेजेस की यो बदन मुंगसा अखलू और बिया बदा सा वापस से को बाहर उबासु नु दन चिकला मुंग हवा अखलू दे तवई इंस्पायरेशन सोर तवई इंस्पायरेशन कले च बाहर उबासु पदे के बमुंग हवा से को इनटेक ऑफ एयर देखिए बस शेको आउट फ्लो ऑफ एयर देखिए हवा वापस बाहर उबासु इंस्पायरेशन याद साथ ही इंस्पायरेशन चिकम दे दाबा हवा चरतजी दन बजी और दादे एक्टिव प्रोसेस देखिए हवा बाहर उजी और दादे जमुसरा पैसिव प्रोसेस एक्टिव प्रोसेस और पैसिव प्रोसेस देता हुआ एक्टिव प्रोसेस के मंग एनर्जी से को यूज को
مونږ به کوشش کوو چې دا کار وکړو او پیسې وبدای چې هغه به په خپله باندې کیږي هکې به د انرژي د استعمالولو یا د انرژي د ویسټ کولو یا د انرژي د یوز کولو ضرورت نه وي نو په دې کې به زموږ مسلز کنټریکټ کیږي انرژي به یوز کوي نو موږ به هوا دننه اخلو په دې کې به مسل ریلیکس کیږي انرژي به بیا نه یوز کوي نو دا پروسس به بیا کیږي انسپایریشن ټایم چې کومي دا شارټ وي دا په ډېر شارټ ټایم کې کیږي او دا وي په لانګ ټایم کې فار ایگزامپل یو ایډلټ دی د هغه ریسپایریټري ریټ دی 20 ریسپایریټري ریټ پر منټ نو د هغه به انسپایریشن په 1 سیکنډ کې کیږي او ایکسپایریشن به په 2 سیکنډ کې کیږي مطلب می دا دی چې انسپایریشن به په ډبل ټیم کې کیږي د ایکسپایریشن به په ډبل ټیم کې کیږي د انسپایریشن دا پیسیو دی سلو به کیږي دا ایکټیو دی بای فورس یې موږ کوو نو جلد به کیږي صحیح ده دویم موږ سره ریسپایریشن کوم چې ایکچوئل ریسپایریشن دی په ریسپایریشن کې یاد ساتئ څه کیږي ایکسچینج آف ګیسز په دې کې د ګیسونو ایکسچینج کیږي صحیح ده ګیس بهر ځي او دننه ځي چینج کیږي ګیسونه چینج کیږي یو ګیس ان فلو کی بل ګیس آؤٹ فلو کی د ممبرین یو سپیسیفیک ممبرین به داغه نه به یو ګیس بهر راوځي بل ما دننه ځي دلته چې دا کم ګیسز چینج کیږي یو ګیس دننه ځي بل ګیس بهر راوځي د چینجز اف ګیسز ته موږ سوایو ریسپایریشن او ریسپایریشن مینز موږ سم مینلی دا څه ډیر ټایپس دي مینلی 2 ټایپس دي یو ته موږ وایو an external respiration یو توایو internal respiration external respiration څه ته وایي فار ایگزامپل ستا لنګ دی دا څه شي دي دا فار ایگزامپل زمونږه لنګز دي ورته برونکای راغلی ده د دې لنګز د الویولای او دلته فار ایگزامپل بلډ ویسل دی د دې الویولای او د بلډ ویسلز په منځ کې چې کله اکسیجن دننه ځي او کاربن ډای اکساید بهر راوځي د ګیسز ایکسچینج چې د الویولای او د بلډ په منځ کې کیږي د الویولای چې کم ممبرین دی دغه او د بلډ په منځ کې کیږي دغه ته موږ وایو ایکسټرنل ریسپایریشن کله چې دا بلډ راوړي دا اکسیجن او دلته وی زمونږه ټیشو او د بلډ نه دا اکسیجن ټیشو ته ځي او د ټیشو نه کاربن ډای اکساید بلډ ته راځي نو دې ګیسز ایکسچینج ته موږ وایو انټرنل ریسپایریشن دا ریسپایریشن چې د ټیشو او د بلډ په منځ کې کیږي دې ته موږ وایو انټرنل ریسپایریشن د الویولای او د بلډ په منځ کې چې کیږي دې ته موږ وایو ایکسټرنل ریسپایریشن د چا په منځ کې د الویولای او بلډ په منځ کې دې ته موږ وایو ایکسټرنل ریسپایریشن کله چې د بلډ او د ټیشو په منځ کې کېدو دې ته موږ وایو انټرنل ریسپایریشن صحیح شو به نور په ډیټیل سره دننه نوځو چې سیلولر ریسپایریشن څه ته وایي دننه مایټوکانډریل ریسپایریشن هغه هر څه بیا په ډیټیل سره وایو خو ایکسټرنل ریسپایریشن د الویولای او د بلډ په منځ کې به کیږي انټرنل ریسپایریشن به د بلډ او د ټیشو په منځ کې کیږي یاد ساتئ کله چې موږ ساه اخلو او واپس یې وباسو انسپایریشن او ایکسپایریشن انسپایریشن او ایکسپایریشن چې دواړه رايوځي کې ته موږ یو ریسپایریشن وایو څه وایو یو ریسپایریشن او کله چې په یو منټ کې موږ څومره ریسپایریشن کوو دې ته موږ وایو ریسپایریټري ریټ څه ورته وایو ریسپایریټري ریټ د دې مطلب دی respiration per minute په یو منټ کې چې ته څومره ریسپایریشن کې دې ته موږ وایو ریسپایریټري ریټ او نارمل ایډلټ دپاره د نیو بند دپاره یاد ساتئ د 30 نه واخله د 60 ریسپایریټري ریټ پر منټ بیا چې
early childhood شي نو 2040 ته راشي، بیا چې لیټ چایلډهوډ شي نو 2030 ته راشي، خو بیا چې کله ایډلټ شي نو په ایډلټ کې زموږ سره ریسپایریټري ریټ وي د 12 نه د 16 ریټ پر منټ، دا د ایډلټ ریسپایریټري ریټ وي. صحیح ده؟ نو دا وو ریسپایریټري پروسس چې دا به کېږي په چا کې؟ په ریسپایریټري ټریک کې. نو ریسپایریټري ټریک یاد ساتئ، ریسپایریټري ټریک لارې ته وایي، او دا هغه لاره ده په کومه کې چې دا ګیسز موومنټ کوي، په کوم باندې چې ګیسز دننه ځي او بیا بهر وځي. صحیح شو؟ دغه لارې ته موږ وایو ریسپایریټري ټریک. فار ایگزامپل ښه دا دی زموږ سره فار ایگزامپل یو سټرکچر دی، د څه شي سټرکچر دی؟ فار ایگزامپل دا زموږ سره دی دوه لنګس، دې ته وایي ریسپایریټري ټریک. څه ورته وایي؟ ریسپایریټري ټریک. او دی لارې ته څه وایي؟ دې ته وایي ریسپایریټري ټریک. په دې ټریک کې زموږ سره څه شی کېږي؟ ریسپایریشن پروسس کېږي. د دې چې کوم دا پوینټ دی دته موږ وایو نوز. څه ورته وایو؟ نوز. د نوز چې دا کوم اوپننګز دي، کوم چې د نوز اوپننګ دي، دې ته وایي نوسترلز. صحیح ده؟ دې ته څه وایي؟ نوسترلز. د نوسترلز نه دننه د دیزې پورې چې دا کومه کیویټي ده، دا یو دا خالي ځای دی په نوز کې دننه، دې ته موږ وایو نیزل کیویټي. څه ورته ویل لکه نزل کیویټي. نزل کیویټي ورته د دې وجې نه و چې دا په نوز کې دننه یو خالي ځای دی، او خالي ځای ته موږ وایو کیویټي، او په کوم ځای کې ده؟ په نوز کې، نو د دې وجې ورته وایو نزل کیویټي. د نزل کیویټي نه وروستو چې تر د دیزې نه د دیزې پورې دا کوم ریژن تاسو ته په نظر راځي، دې ته موږ وایو پیرنګس. څه ورته وایو؟ پیرنګس. په ډایجسټیو سیسټم کې به تاسو ته پته لګېدلې وه د پیرنګس 3 پارټي. یوې د دیزې پورې دا پارټي، دې ته موږ وایو نیزو پیرنګس. یوې د دیزې پورې دا پارټي، دې ته موږ وایو اورو پیرنګس یا اورل پیرنګس. دا لږ پارټي چې کومې، دې ته موږ وایو لیرنګو پیرنګس. څه ورته وایو؟ لیرنګو پیرنګس. د لیرنګو پیرنګس نه لاندې چې دا کوم ریژن دی، کوم چې اوپننګ پوینټ دی د چا؟ د ټریکیا. کوم اوپننګ، کوم سټارټنګ پوینټ، کوم ګیټ چې دی،
कम मतलब मोंगो ता स्पेंक्टर जुम शोय कम स्पेंक्टर चे दे द चाले पारा द ट्रेकिया द पारा दग ओपनिंग गेट ता दग स्पेंक्टर ता मंगवायु सोरतवायु ग्लॉटस सोरतवायु ग्लॉटस पर दी ग्लॉटस बानी द बरे यो कैप प्रोत दे यो प्रोटेक्टिव कैप पे प्रोत दे दा पद बानी द बरे दासी राजी औ दा बंदई फॉर एग्जांपल द ग्लॉटस दे औ द बरे पे दा कैप प्रोत दा राजी औ दासी बंदई बिया एयर तक कोलाव की बिया वापस बिया बंद की चिकम वाटर दी फ्लूइड फॉर्म की खुराक दे या कम मतलब मुसरा सुमरा किस्म खुराक दे चिगा खुराक ट्रैक किया तनिजी और चरतजी एजोपेगस तजी नो देर वजी दा केप राजी पर ग्लॉट्स बाने दबारा कीनी और खुराक डाइवर्ट कई या खुराक ला डायरेक्शन वर कई चित चरता जा एजोपेगस ता दग केप तमंगवायु एपी ग्लॉटस सोरतवायु एपी ग्लॉटस दा कमजे की ची ग्लॉटस दे दग रीजन ता मुंगवायु दे टोटल रीजन ता मुंगवायु लेरिंग्स सोरतवायु लेका लेरिंग्स और दे लेरिंग्स ता बतासु बल्यो नुमवायलो वाइस बॉक्स समोरतवायु वाइस बॉक्स नु वाइस बॉक्स मंग दे लेरिंग्स तवायु सही ना द लेरिंग्स न लांदी चे दा कम रीजन दे कम चे कार्टिलेजिनियस पार्ट दे द रेस्पिरेटरी सिस्टम द कार्टिलेज न जोड़ दे लग लग पदी की रिंग्स दी सी शेप मुकम्मल सर्कुलर रिंग्स बनी सी शेप रिंग भाई मुकम्मल बस सर्कुलर नहीं सी शेप अभी लेग जे बाबा की ओपन भी अल्तम मसल्स भी नोरबा सी भी फ्रंट साइड तब सी शेप कार्टिलेज भी और बैक साइड तब होता मसल्स भी दगा सी शेप कार्टिलेज ने चे और द मसल्स ने चे कम कंबाइन ट्यूब जोड़ दे कम स्ट्रक्चर जोड़ दे दगा तमंगवायु ट्रैकिया सो तवायु ट्रैकिया और दे ट्रैकिया ता बमुंग 1.5 या द हवा नाले हुम वेला सही शो ट्रैकिया नरुस्तो कलचे ट्रैकिया लांदे लालशी नु ट्रैकिया मेनली टू द डिवाइड ची खुबिया पकी कार्टिलेज नवी सही शो कार्टिलेज पे की नवी और राइट और लेफ्ट ट्यूब द डिवाइड शी दे राइट और लेफ्ट ची कम ट्यूब्स दी ता यो तमंगवायु ब्रोंकस सोरतवायु ब्रोंकस और द्वार तो वो ब्रोंकाई दा राइट ब्रोंकस दे दा लेफ्ट ब्रोंकस दे कुछ द्वार तो इज्तिमाई तो और नुमे ने बेबो तस्वे ब्रोंकाई द द्विन रुस्तो दा इंटरकीगी यो कोन शेप स्ट्रक्चर था कोन शेप स्ट्रक्चर था कोन शेप स्ट्रक्चर आगा शक्ली जमू सरा कम की मेनली ट्रायंगुलर शेप ही द्रे एंगल पे की भी खुमंस की दासी केविटी टाइप ही 1 2 and 3 द्री किस्म द्री एंगल दे किम जोड़े शेवी नो दादा सी कोन शेप स्ट्रक्चर दे कम किस्म स्ट्रक्चर दे कोन शेप स्ट्रक्चर और दा कोन शेप स्ट्रक्चर सी कम दे तमंगवायु लंग्स सोरतवायु लेखा लंग्स वरतवायु सही शो यो दा लंग दे यो द्वारो तमंगवायु लंग्स राइट लंग्स चिकम लंग चिकम दे याद साथई दा मेनली लंग्स चीज़ मुंकम दी द दे पमंस बांधी यो लाइनुन रागिरी और द दे लाइनुन द वजह दा लंग्स चिकम दी दा डिवाइड शिवी लोग ता पार्ट्स मुख्तलिफ पार्ट्स दा डिवाइड शिवी टोल यो पार्ट नहीं पमंस की लग डिवीजन रागलाई सही शो लग फर्क बताता मैं सुसी की जदा जान ला पार्ट दे दाबल जान ला पार्ट दस यो डिप्रेशन बाबा की पमंस के रागलाई द डिप्रेशन द लाइन तमंगो फिशर लाइन द फिशर लाइन्स चिकम दी दादा लंग्स चिकम दे दा लोब्स द डिवाइड कई पर राइट लंग की जमू सरा 3 लोब दी सो लोब्स दी 3 यो तमंगवायु अपर लोब यो तवायु लोअर लोब और यो तवायु मिडल लोब या दे तमंगवायु सुपीरियर लोब दे तवायु इंफीरियर लोब और दे तवायु मिडल लोब सुपीरियर या अपर लोब इंफीरियर या लोअर लोब और दाइसे शेदे मिडल लोब याद साथ लेफ्ट लंग चिकम दे गसा पेफड़ा चिकम दा देखी सिर्फ और सिर्फ 2 लोब दी यो तमंगवायु अपर लोब यो तवायु मंगा लोअर लोब या सुपीरियर लोब और देता इंफीरियर लोब सुपीरियर लोब
او انفیریयर لوب. نو په لیفت لنګ کې 2 لوبس دي او په رائټ لنګ کې 3 لوبس دي. بل پوینټ ځان سره یاد ساتئ. رائټ لنګ چې کوم دی د سایز غټ دی د لیفت لنګ نه. ولی ځکه غټ دی دلته چې کوم هارت فروت دی نو د هارت چې کوم اپیکس دی دا د لنګز سایډ ته ورنوتی دی. نو دلته به دا ډیپریسیو پوینټ وي بچا کې په لیفت لنګز کې. لیفت لنګز کې دا ځای لږ دننه ورنوتی وي. د چا د وجې نه؟ د هارت د وجې نه، د زړه د وجې نه. نو د دې سایز لږ سمال وي او د دې سایز لارج وي. د لنګز چې کوم اپر پارټ دی دې ته موږ وایو اپیکس، او د لنګز چې کوم لوور پارټ دی کوم سره چې ډایفرام ټچ دی. څوک ورسره ټچ دی؟ لکه ډایفرام ورسره ټچ دی. دې ته موږ وایو، دې پارټ ته موږ وایو بیس. دا د هارټ بیس دی او دای اپیکس دی. نو زموږ سره 2 په انسان کې څو لنګ ساری دا د لنګز اپیکس دی او دای بیس دی د لنګز د هارټ نه. په هیومن کې موږ سره 2 لنګز دي، رائټ اینڈ لیفت لنګ. صحیح ده؟ اوس فار ایگزامپل زه تاسو ته دا برونکای نه لاندې نور هم سټرکچر وي، د برونکای نه لاندې هم سټرکچر وي. فار ایگزامپل دا برونکای دا را انټر شوله لنګ ته. نو دا بیا چې کله لنګ ته انټر شي نو د انټر کېدو نه وروستو دا ډیوایډ شي مختلفو پارټس ته، برانچز ته. دا پیلا چې کوم پارټ وو دې پارټ ته موږ وایو پرایمري برونکس. څه ورته وایو؟ پرایمري برونکس یا پرنسپل برونکس. پرنسپل برونکس هم ورته وایو، پرایمري برونکس هم ورته وایو. دلته چې د 3 یا مور دین 3 برانچز ته کنورټ شو، دی برانچز ته به اوس وایو سیکنډري برونکس. څه ورته وایو؟ سیکنډري برونکس. یا به ورته دویم نوم سوای لوب برونکس. څه به ورته وایو لکه لوب برونکس، یا به ورته لوب برونکس وایي، یا به ورته سیکنډري برونکس وایي. بیا چې مزید دا دننه ځي نو دا بیا ډیوایډ کیږي نور ټیوبس ته، او دا نور ته چې بیا ډیوایډ شي نو دې ته بیا موږ وایو مزید دوی ته موږ وایو ټرشري برونکس. څه ورته وایو؟ ټرشري برونکس. یا ورته بل نوم وایو سیګمنټل برونکس. سیګمنټل برونکس ورته وایي. صحیح ده؟ ټرشري برونکس ورته وایي او سیګمنټل برونکس ورته هم وایي. نو دا 3 قسم برونکای وي زموږ سره، برونکس وي. صحیح شو؟ دا برونکس چې کوم وي دا چې دننه ځي ډیوایډ کیږي، بیا ډیوایډ شي. لاول چې دننه ونوځي نو بیا ډیوایډ شي، یو لوب ته لاړ شي. لوب ته چې بیا دننه لاړ شي نو بیا ډیوایډ شي، ځان له یو سیګمنټ ته لاړ شي. دا کم چې لنګ ته انټر کیږي دې ته به موږ پرایمري برونکس وو. کله چې دننه بیا یو لوب ته بل لوب ته ځي ته به موږ سیکنډري برونکس یا لوب برونکس وو. بیا چې په لوب کې دننه یو سیګمنټ ته ځي نو هغه ته به ټرشري برونکس یا سیګمنټل برونکس وایي. د دې نه وروستو سټارټ کیږي برونکیول. څه سټارټ کیږي لکه برونکیولز. او برونکیولز چې کوم دي، فرست چې کوم برونکیولز دي دې ته موږ وایو ټرمینل. دې ته موږ وایو ټرمینل برونکیولز. څه ورته وایو؟ ټرمینل برونکیولز. د ټرشري برونکس نه چې کوم برونکیولز وځي، لاولني برونکیولز، دې ته موږ وایو ټرمینل برونکیولز. ټرمینل برونکیولز بیا کنورټ کیږي چاته؟ مزید دا کنورټ کیږي او ډیوایډ کیږي چاته؟ دا مزید ډیوایډ کیږي ریسپایریټري
ब्रांक्यूल्स था, चाहता रिस्पायरेटरी ब्रांक्यूल्स था, दा दे चाहता कन्वर्ट कीगी रिस्पायरेटरी ब्रांक्यूल्स था। रिस्पायरेटरी ब्रांक्यूल्स याद साथ ही कन्वर्ट कीगी चाहता स्मॉल स्मॉल डक्ट था, और दग डक्ट्स तमंग सवायु दे डक्ट तमंग वायु रिस्पायरेटरी दग डक्ट्स था कम स्मॉल स्मॉल डक्ट्स था ची दा रिस्पायरेटरी ब्रांक्यूल कन्वर्ट कीगी दग तमंग वायु एल्व्यूलर डक्ट्स, एल्व्यूलर डक्ट सोर्थ वायु लका एल्व्यूलर यो था एल्व्यूलर डक्ट वायु। द एल्व्यूलर डक्ट्स न रुस्तो अर यो एल्व्यूलर डक्ट तबा दासी द शापर पर शांति की यो शेप जुड़वी और दे शेप्स तब मंगवायु दे शेप दे टूल स्ट्रक्चर था, दे टूल स्ट्रक्चर तब मंगवायु एल्व्यूलर सेक तो वायु एल्व्यूलर सेक, एल्व्यूलर सेक द एल्व्यूलर शापर उस दी एल्व्यूलर सेक ची दा कम एल्व्यूलर सेक दे दा फॉर एग्जांपल दीस के साथ जोड़ूं दा दे एल्व्यूलर डक्ट और द एल्व्यूलर डक्ट ना बाहर दे दा फॉर एग्जांपल दा जमू सरा दे एल्व्यूलर डक्ट और दा टोटल शेप चिकम दे दा दे एल्व्यूलर सेक पदी एल्व्यूलर सेक प मंस की चिदा कम खाली जे दे तमंग वो एंट्रम सही शू सोरता वो एंट्रम या एट्रियम मोता वही सही शू हम मोता सवायु एंट्रम द एंट्रम न कबारता सुगुरी दी खाली जे न बारदा कम ची बबल्स शांति खकारी वाड़ा बॉक्स गोल बॉक्स चिखकारी दा दी बॉक्स ता या दी स्मॉल स्मॉल गोल शेप तमंग वायु एल्व्यूलस सोरता वायु एल्व्यूलस आउ द योता एल्व्यूलस वायु आउ द योना ची सेवाशी ब्यावर्त सवायु एल्व्यूलाई यो तवायु एल्व्यूलस आउ द योना ची कल सेवाशी ब्यावर्त सवायु एल्व्यूलाई नो यो तबवायु एल्व्यूलस आउ ची डीर दी ब्यावर्त एल्व्यूलाई वो आउ दे टूलु एल्व्यूलाई ची दा कम शापर जोड़ खले देता वो एल्व्यूलर सेक आउ द एल्व्यूलर सेक ची दा कम डक्ट रागले देता एल्व्यूलर डक्ट वायु सोरता वायु एल्व्यूलर डक्ट आउ द एल्व्यूलर डक्ट ची कम ब्रांक्यूल रागले दी दा ची द कम ब्रांक्यूल न दा ब्रांच रावते दी दग ब्रांक्यूल तमंग सवेले वो रिस्पायरेटरी ब्रांक्यूल समर्थ वेले वाले का रिस्पायरेटरी ब्रांक्यूल द दीजिना तर द दीजी पोरी कम किची रिस्पायरेटरी ब्रांक्यूल एल्व्यूलर डक्ट एल्व्यूलर सेक और एल्व्यूलाई और एंट्रम दा ची कम स्ट्रक्चर दे दा द लंग्स दो टोलो ना अखीरने स्ट्रक्चर दे और दा हागा पार्ट दे कमजे की ची एक्सचेंज ऑफ गैसेस कीगी नो द देवजिना दे पार्ट तमंगो फंक्शनल या फंक्शनल यूनिट ऑफ लंग या फंक्शनल यूनिट ऑफ रिस्पायरेशन सही ना द रिस्पायरेटरी ब्रांक्यूल नवाला रिस्पायरेटरी ब्रांक्यूल बिया एल्व्यूलर डक्ट बिया एल्व्यूलर सेक बिया एल्व्यूलस या एल्व्यूलाई अपमेंस के बे खाली जे चिकम ने तमंग सो एंट्रम द टूल शक्ल चिरावाले द्वप के डक्ट शू रिस्पायरेटरी डक्ट योप के एल्व्यूलर डक्ट शू या रिस्पायरेटरी ब्रांक्यूल और दी ख्वाबल एल्व्यूलर सेक शो दी तमंग वायु फंक्शनल यूनिट ऑफ रिस्पायरेशन या फंक्शनल यूनिट ऑफ लंग और सिंपल यो वर्ड उड़ता सवायु पेरेंकाइमा ऑफ लंग सोरता वायु लेका पेरेंकाइमा पेरेंकाइमा या पेरेंचाइमा
of lung. No de tamung functional unit of lung umwo au parenchyma of lung umortawayu, functional unit of lung umortawayu, functional unit of respiration umortawayu. सही दा पूरे शोई उस दा एल्वुलाई या सारी दा एल्वुलस चिकम जोड़ी दा यो खास किस्म स्पेसिफिक सेल्स न जोड़ी और आग सेल्स तमंग वायु न्यूमोसाइट सवर तवायु न्यूमोसाइट्स एल्व्यूलर सेल या न्यूमोसाइट आग सेल्स कम चे एल्व्यूलस या एल्यूलाई आप लंग जोड़ाई आग सेल तमंग वायु न्यूमोसाइट्स सही दा नो उस द रेस्पिरेटरी ट्रैक लराजू लग द रेस्पिरेटरी ट्रैक स्टार्ट बदसने कीगी द नॉस्ट्रल्स ना आउ इंड बेच पर कम से कीगी इंड बेच कीगी पर एल्व्यूलस बानी एल्व्यूलस बानी बे इंडी और स्टार्टिंग बे चाहे दो नॉस्टर्स नहीं नो हागा ट्रैक हागा लारा हागा रूट हागा सरक इंसान पर बॉडी की धन्ना छिपा आके रेस्पिरेशन कीगी रेस्पिरेटरी प्रोसेस पे कीगी और दागा स्टार्टिंग द नोज द नॉस्ट्रल ना और इंडे चरताई पर एल्व्यूलस बानी दगा ट्रैक तमंगवायु रेस्पिरेटरी ट्रैक बल याद साथई रेस्पिरेटरी मसल्स विदलता सशेवेले का रेस्पिरेटरी मसल्स हो नु रेस्पिरेटरी मसल्स जमु सर द्वा किस्म वी यवी मेन रेस्पिरेटरी मसल्स और यवी एसेसरी रेस्पिरेटरी मसल्स मेन रेस्पिरेटरी मसल्स और यवी एसेसरी रेस्पिरेटरी मसल्स मेन रेस्पिरेटरी मसल्स आगा दी चिदा हगबा सिर्फ कार दावी चिदा रेस्पिरेशन होगी सही ना फॉर एग्जांपल डायफ्राम प्लस जमंग द रिब्स पर मंस की चिका मसल्स दी दगा तमंगवायु इंटरकोस्टल मसल्स नुदा द्वा किस्म डायफ्राम और इंटरकोस्टल मसल्स द रिब्स पर मंस की चिका मसल थी दा द्वा किस्म मसल चिकम दी दा मेन मसल्स दी द रेस्पिरेशन द द्वी द कंट्रैक्शन द वजन रेस्पिरेशन कीगी नूर दी एसेसरी मसल्स ची द द्वी मसल सारा हेल्प कई सबा कई द द्वी मसल सारा बा हेल्प कई द आगवी बा बेसिक कारदानी ची रेस्पिरेशन की आगवी बा हेल्प कई द डायफ्राम और द इंटरकोस्टल मसल सारा नुफागा की मेनली मुंग अखलू द्री किस्म नेक मसल्स शोल्डर मसल्स और प्लस बल पकी अखलू चेस्ट मसल्स दा द्री किस्म चिकम दी नेक मसल्स चेस्ट मसल्स और शोल्डर मसल्स पनेक की भी मतलब स्टर्नोक्लेंडोमेस्टाइड मसल्स ट्रेपीजियस मसल्स और चेस्ट मसल्स दा मसल चिकम दी दा एसेसरी रेस्पिरेटरी मसल्स दी खुदा द्व चिकम दी कम ते चिमंग वायु डायफ्राम और इंटरकोस्टल मसल्स दा मेन रेस्पिरेटरी मसल्स दी नु दा वो इंट्रोडक्टिव क्लास पर रेस्पिरेटरी सिस्टम बानी और बिया इंशाल्लाह द नॉस्ट्रल्स न स्टार्ट अखलू तर द एल्व्यूलस पोरी